रूहानियत टीम ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। उम्मीद है कि दोस्तों आप तमामी हज़रत खैरियत व आफ़ियत से होंगे। आज मैं फिर से आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ बहुत ही एक चमत्कार वीडियो लेकर। उम्मीद है कि दोस्तों वीडियो को आप आखिर तक ज़रूर देखेंगे। दोस्तों आज हम इस वीडियो के ज़रिए आप तक एक ऐसा पावरफुल, एक ऐसा ताकतवर कुरानी वजीफ़ा पेश करने वाला हूँ जिसके ज़रिए आपके घर में कितना ही पुराना जादू टोने का असर क्यों ना हो, सालों साल से जिन्नात खब्बीस ही का असर क्यों ना हो, पल भर में आप उसे ख़त्म कर सकते हैं। दोस्तों यही दो मसलों को लेकर बहुत सारे हजरात जो है परेशान हैं। कहते हैं कि हमारे घर में जादू टोने का असर है, कोई कहते हैं कि हमारे घर में जो है जिन्नात खब्बीस का असर है। बहुत सारे हजरात इन मसलों को लेकर इतना परेशान है कि आमिलीन हजरात के पास चक्कर लगा कर थक गए, फिर भी उनके घर से परेशानियां ख़त्म नहीं हो रही है। सिर्फ इतना ही नहीं दोस्तों, बहुत सारे हजरात कहते हैं कि हमें कोई अच्छा आमिल नहीं मिल पा रहा है, कि हमारे घर में बहुत सारी परेशानियां हैं, उन परेशानियों को दूर करना है। जो भी हो दोस्तों, किसी के घर में जादू टोना या फिर जिन्नात खब्बीस का असर होने की वजह से यह तो जाहिर सी बात है बहुत सारी परेशानियां होती है, बहुत सारी मुसीबतों को सामना करना पड़ता है, बहुत सारे कामों में जो है रुकावट पैदा हुआ करती है। कुछ भी हो दोस्तों, आप यकीन कामिल के साथ आज जो वजीफ़ा मैं आपको पहुंचाने वाला हूं, इस वजीफ़ा को करके देखिए, इंशाअल्लाह ताला मैं यकीन नहीं बल्कि बड़े दावा के साथ कह सकता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला आपकी परेशानी बहुत ही जल्द ख़त्म हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों, वो वजीफ़ा कौन सा है, कैसे करना है, क्या किन चीज़ों की ज़रूरत है, इसके बारे में गुफ्तगू करते हैं। इससे कबल मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, जो हज़रात हमारे चैनल पर पहली बार है वो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन की घंटी को ज़रूर दबाएं, क्योंकि इस रिलेटेड वीडियो के साथ रोज़ाना मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ करता हूं, ताकि वह वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। आइए दोस्तों वजीफ़ा की तरफ चलते हैं। दोस्तों वजीफ़ा जो है आपको रात में करना है, किसी एक तन्हाई कमरे में बैठकर करना है। बेहतर है सबसे पहले आप पाको साफ हासिल करें, उसके बाद इशा की नमाज अदा करें और जिस मुसल्ला पर आपने इशा की नमाज अदा की है, बेहतर है उसी मुसल्ला पर बैठ के आप ये वजीफ़ा करें। वजीफ़ा को करने के लिए सिर्फ़ आपको बोतल में एक बोतल पानी चाहिए, या फिर किसी और एक बर्तन में पानी ले सकते हैं। बस इतना ही करना है। उसके बाद जो दुआ मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे पढ़ना है, उसको ध्यान रखिएगा। यहाँ पर मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ, आज जो वजीफ़ा मैंने आपको बताने जा रहा हूँ, ये वजीफ़ा जो है हर कोई कर सकता है। इसमें कोई पाबंदी नहीं है, ना ही इसमें डर खौफ की कोई बात है। बिल्कुल बिला खौफ आप इस वजीफ़ा को करें, इंशाअल्लाह ताला आप जो है बहुत ही जल्द इस वजीफ़ा से कामयाबी हासिल करेंगे। तो सबसे पहले आपको नमाज़ पढ़ना है। नमाज़ पढ़ने के बाद उसी मुसल्ला पर बैठ जाना है, क़िबला की तरफ होकर। क़िबला की तरफ होकर बैठकर सबसे पहले आपको करना क्या है, 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। यानी जो दुरूद इब्राहिमी नमाज में पढ़ी जाती है उसी को दुरूद इब्राहिमी कहा जाता है। उसको आप 11 मरतबा पढ़ें।
پڑھنے کے بعد آپ کیا کریں، آیات الکرسی 3 مرتبہ پڑھیں، آیات الکرسی 3 مرتبہ پڑھیں۔ آیات الکرسی 3 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ کیا کریں، سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ احد اس سورہ کو کمپلیٹ 3 مرتبہ پڑھیں۔ پھر آپ کو پڑھنا ہے قل اعوذ برب الفلق یعنی سورہ فلق کو 3 مرتبہ کمپلیٹ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو پڑھنا ہے سورہ ناس یعنی قل اعوذ برب الناس اس سورہ کو کمپلیٹ 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد چھوٹی سی ایک دعا ہے، اس دعا کو آپ 3 مرتبہ پڑھیں، وہ دعا آپ غور سے سنیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم اعوذ بکلمات اللہ التامات، اتنا ہی آپ کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد پھر سے آپ کیا کریں، وہی درود ابراہیمی جو آپ نے پہلے پڑھا اس کو آپ پھر سے 11 مرتبہ پڑھیں۔ پڑھنے کے بعد جو پانی آپ نے بوتل یا پھر کسی برتن میں لیا ہے اس میں آپ کیا کریں، 1 مرتبہ دم کریں۔ دم کرنے کے بعد آپ اس پانی کو لے کر گھر میں جو مریض ہے اس مریض کو پلا دیجئے، یعنی کہ جو جادو ٹونے کا شکار ہے یا پھر جنات خبیث کا اثر جس پر ہے اس کو آپ پلا دیجئے، تھوڑا سا پانی پلا دیجئے۔ پلانے کے بعد آپ کیا کریں، کسی اور ایک بالٹی میں پانی بھر لیجئے، دوسرا پانی آپ بھر لیجئے۔ بھرنے کے بعد جو آپ نے وظیفہ کر لیا ہے، جو وظیفہ کر کے رکھا ہے پانی، وہ پانی جو ہے اس بالٹی والے پانی میں ملا دیجئے۔ ملانے کے بعد وہ پانی گھر کی چاروں طرف آپ تھوڑا تھوڑا کر کے چھڑک دیجئے۔ بس اتنا ہی آپ کو وظیفہ کرنا ہے۔ اس سے ہوگا کیا دوستوں، ایک بات دھیان رکھیے، جو مریض ہے مریض کو پانی پینے سے مریض کے اندر سے جادو ٹونے کا اثر ختم ہو جائے گا، اور جنات خبیث کا جو اثر ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ اور جو پانی آپ نے چاروں طرف چھڑک دیے ہیں، گھر کی چاروں طرف چھڑکے ہیں، یہ چھڑکنے سے آپ کے گھر میں اگر جادو ٹونا ہے تو وہ ختم ہو جائے گا، یا پھر اگر جنات خبیث کا اثر ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا، اگر جنات خبیث موجود ہے تو وہ بھاگ جائے گا۔ دوستو وظیفہ تو چھوٹا سا ہے، اس کو ایسا ویسا وظیفہ مت سمجھیے گا، بالکل ایسا ویسا وظیفہ مت سمجھیے گا۔ اس وظیفہ کو یقین کامل سے آپ کریں۔ میں بڑے دعویٰ کے ساتھ کہہ سکتا ہوں انشاءاللہ تعالی اس سے آپ کو بہت بہت فائدہ ملے گا۔ صرف اتنا ہی نہیں، ہزاروں عاملین سے عمل کرانے کے بعد آپ کو جتنا فائدہ نہیں ہوا، انشاءاللہ تعالی میں دعویٰ سے کہہ سکتا ہوں اس وظیفہ سے آپ کو اس سے زیادہ فائدہ ہوگا۔ دوستو امید ہے کہ آج یہ جو وظیفہ میں نے آپ کو بتایا، یہ وظیفہ آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا اور ضرور سمجھ میں آیا ہوگا۔ دوستو ویڈیو کو اپنے دوستوں کے پاس ضرور شیئر کریں کہ اگر آپ کے ایک شیئر سے کسی کو فائدہ ہو تو اس کا عذر آپ کو ضرور ملے گا۔ ملاقات ہوگی کسی اور ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ آج کے لیے اتنا ہی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔